विटामिन बी 12 की कमी बहुत ज़्यादा देखने में आ रही है, बच्चों में भी और बड़ों में भी। और ख़ास तौर पे शुगर के मरीज़ जब कुछ अद्वियात ले रहे होते हैं तो विटामिन बी 12 की कमी उनको बहुत ज़्यादा मुतासर करती है। किस तरह करती है कि विटामिन बी 12 आपके सेल खून बनने से लेकर आपके सेल का डीएनए, आपके न्यूरॉन्स, आपका ब्रेन, आपकी यादाश्त सब के ऊपर असरअंदाज होता है अगर विटामिन बी 12 की कमी हो जाए। आपको डॉक्टर विटामिन बी 12 देते हैं शुगर की दवाओं के साथ, क्योंकि कुछ दवाएं ऐसी हैं डायबिटीज़ की जिसकी वजह से आपके जो विटामिन बी 12 अगर आप ले भी रहे हैं ना खुराक के ज़रिए या दवाओं के ज़रिए, सप्लीमेंट के ज़रिए, वो जिस्म का हिस्सा नहीं बन पाती। तो छोटी सी वीडियो है, बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए कंटेंट बनाया है। ये चीज़ें अक्सर ना डिस्कस होती हैं ना बताई जाती हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि विटामिन बी 12 की कमी आसाबी निज़ाम को मुतासर करती है, आपके जिस्म के एक एक सेल को मुतासर करता है। विटामिन बी 12 की कमी, आपको पता है कि ये वो विटामिन है कि जो गोश्त में और एनिमल सोर्स में पाया जाता है, ये पौधों में, प्लांट्स में नहीं होता। इसको लेने के लिए या तो आप फूड के ज़रिए लेते हैं या सप्लीमेंट के ज़रिए आपको दिया जाता है। जब आप इसको फूड के ज़रिए लेते हैं तो आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कि किस तरीके से ये आपके जिस्म का हिस्सा बनता है। जब भी आप कोई खुराक ये सोच के खा रहे होते हैं ना कि विटामिन बी 12 हमें मिलेगा, तो आपको कम से कम ये पता हो, सप्लीमेंट में भी ऐसा ही है, कि जिस्म का हिस्सा कैसे बनती है वो चीज़। विटामिन बी 12 आपके जिस्म में अगर सही तरह एब्जॉर्ब भी नहीं होगा तो वो आपको कभी भी फ़ायदा नहीं देगा। विटामिन बी 12 कुछ फूड में पाया जाता है जो आपको ले सकते हैं आप, इजीली अवेलेबल होता है हर मुल्क में, हर जगह। लेकिन सप्लीमेंट भी इसके अवेलेबल हैं। वजूहात क्या हैं कि विटामिन ले रहे हैं उसके बावजूद आपकी बॉडी में वो पूरा नहीं हो रहा या आपकी वो कमी चली आ रही है। इससे जिस्म में दर्द हो सकता है, आपको थकावट होगी, आपके ब्रेन फॉगिंग होती है, न्यूरॉन्स इफेक्ट होते हैं, न्यूरोपैथिक जो पेन होते हैं ना, जो पाँव में टिंगलिंग, दर्द हाथों में, वो हो सकते हैं। अच्छा, इसको विटामिन बी 12 जो है इसकी कमी से खून की कमी भी हो जाती है, रेड ब्लड सेल, वाइट ब्लड सेल्स भी इफेक्ट होते हैं। तो हमने पहले तो ये देखना है कि बी 12 आपको नॉर्मली जो खानों में पाया जाता है वो कितना कितना है और किस तरह आपको फ़ायदा दे सकता है। इसकी जो रिकमेंडेड इंटरनेशनल डोज है ना वो 2.5, 2.6, 2.8 माइक्रोग्राम तक रोज़ाना की है, लेकिन सप्लीमेंट की शक्ल में 500 माइक्रोग्राम डेली तक रिकमेंडेड होता है। आप इजीली इसको ले सकते हैं सप्लीमेंट की शक्ल में, वो जो आपको कैप्सूल की शक्ल में मिलता है। फूड में इसका जो रिच सोर्स है ना वो है बड़े बड़े जानवर की कलेजी, यानी बड़े गोश्त की जो कलेजी होती है। अब इसकी सर्विंग भी बताऊंगी आपको और ये भी बताऊंगी कि किस तरह आप ले सकते हैं। 3 औंस, यानी कि 3 औंस होता है 85 ग्राम के बराबर, 3 औंस के अंदर 70 से 80 माइक्रोग्राम तक बी 12 मौजूद है। तो अगर आप 100 ग्राम तक कलेजी भी ले लेते हैं एक दिन छोड़कर या 2 दिन छोड़कर, तो वो आगे पीछे आपकी रिक्वायरमेंट थोड़ी बहुत पूरी होती रहती है। एब्जॉर्ब भी अच्छा हो जाएगा, लेकिन कैसे होगा ये आपने ज़रूर इस वीडियो में सुनना है। इसके अलावा एक इसका और सोर्स है अंडे, अंडों के अंदर होता है, अंडे में भी 2.1, 2.2 माइक्रोग्राम तक आपको मिल जाता है। लेकिन आपने देखा होगा कि आजकल एग्स भी सब लोग खा रहे हैं, बच्चों को भी दे रहे हैं, लेकिन फिर भी बी 12 की कमी है। आपने अपनी इस डाइट पे फोकस करना है, पहले बी 12 का टेस्ट करवाएं, अगर वाकई डेफिशिएंसी आ रही है तो फिर इसको सोच समझ के आपने इस्तेमाल करना है, जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। इसके अलावा दही में, ग्रीक योगर्ट में ये पाया जाता है, उसमें भी आपको मिल जाएगा 2 माइक्रोग्राम तक। माइक्रोग्राम बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी होती है, ये मिलीग्राम से भी बहुत कम क्वांटिटी होती है। तो ये इसकी डेली की रिक्वायरमेंट है। अगर आप ऑफ एंड ऑन या डेली इसको लेंगे, आपका ब्रेन भी अच्छा काम करेगा, न्यूरॉन्स की प्रॉब्लम आपकी हल होती चली जाएंगी। और अगर आप सप्लीमेंट की शक्ल में ले रहे हैं तो भी आपके जिस्म का हिस्सा बनना, एब्जॉर्ब होना बहुत ज़रूरी है। अब आ जाते हैं असल टॉपिक के ऊपर जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ कि विटामिन बी 12 जिस्म में कैसे एब्जॉर्ब होता है, आपके जिस्म का हिस्सा कैसे बनता है। अंडे और ग्रीक योगर्ट और कलेजी के अलावा जितनी भी सी फूड होती है ना, ऑयस्टर्स हैं और टूना फिश है,
اس کے علاوہ اور بھی فش ہیں، ان کے اندر بھی 2.5 2.6 مائکرو گرام تک، یعنی ٹونا فش اگر 2 ٹیبل سپون آپ لیتے ہیں نا تو 2.5 مائکرو گرام آپ کو وہ مل جاتا ہے B12۔ جب آپ نے اس کو کھا لیا، سپلیمنٹ کی شکل میں کھا لیا یا فوڈ کی شکل میں لے لیا، سب سے پہلے یہ جائے گا آپ کے معدے میں۔ B12 کی آپ کے جسم میں حصہ بننے کے لیے سب سے پہلی جو چیز آتی ہے وہ آپ کے سلائیوا ہے۔ ہیپٹوکورین سلائیوا کے اندر کچھ فیکٹرز موجود ہیں، یوں سمجھ لیں کوئی انزائم کی طرح کی ایک چیز ہے جس کے ساتھ سب سے پہلے B12 کمبائن ہوتا ہے۔ وہاں سے کمبائن ہونے کے بعد یہ جاتا ہے سیدھا معدے میں۔ معدے میں جانے کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ آپ کے معدے کا تیزاب، جو قدرتی تیزاب ہے آپ کے معدے کا، ہائیڈروکلورک ایسڈ، وہ ایسڈ اس B12 کو، وہ جو پروٹین ہے، وہ جو گوشت ہے، وہ جس چیز کے ساتھ بھی ظاہر اٹیچ ہو کے آپ نے لیا ہے نا، کیونکہ وہ آپ نے اینیمل سورس کی شکل میں اس کو لیا ہے، تو وہ سب سے پہلے تیزاب معدے کا اس کو علیحدہ کرے گا B12 کو۔ B12 کو علیحدہ وہاں پہ ہونا ضروری ہے۔ جب وہ علیحدہ ہو جاتا ہے تو ایک دو اور انٹرنسک فیکٹرز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ یہ کمبائن ہوتا ہے، پھر یہ کمبائن ہو کر چھوٹی آنت کی طرف آتا ہے۔ چھوٹی آنت میں آنے کے بعد یہ B12 چھوٹی آنت کا آخری حصہ ایلیم کہلاتا ہے، وہاں پر یہ ریسیپٹرز موجود ہیں آپ کی اس آنت کے اندر۔ ریسیپٹرز کیا ہوتے ہیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے ڈورز ہیں، دروازے ہیں جو آئے ہوئے مہمان کو پہچانتے ہیں کہ کیا یہ مہمان ہمارا کچھ جانا پہچانا ہے، اس کو گھر کے اندر لانا ہے یا گھر کے باہر ہی کھڑا رکھنا ہے۔ تو یہ ریسیپٹر اس B12 کو پہچانتا ہے اور پھر وہ اسے پرمیشن دیتا ہے کہ اب آپ بلڈ میں جذب ہو جاؤ۔ یہ سارا اس کا پروسیجر آ گیا، یہ سمپل وے میں نے آپ کو بتایا۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ان فیکٹرز کو ذرا نوٹ کریں۔ پہلے سلائیوا، آپ کے منہ کی ہیلتھ، آپ کی اورل ہیلتھ۔ دوسری چیز، معدے میں بننے والا تیزاب۔ اگر آپ کوئی ایسی ادویات کھا رہے ہیں جو معدے سے ریلیٹڈ ہے، رائزک ہے، نیگزم ہے، اور چیزیں ہیں، معدے کی تیزابیت کی دوائیں لیتے ہیں آپ، تو وہاں سے B12 آپ کا صحیح طرح سے وہ معدے کے اس انزائمز کے ساتھ وہ ٹریول ہی نہیں کرے گا چھوٹی آنت کی طرف۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں چھوٹی آنت کی طرف۔ اگر آپ کو چھوٹی آنت یا بڑی آنت کا کوئی مسئلہ چل رہا ہے، آپ کو سیلیک ڈیزیز ہے، آپ کو IBS ہے، اریٹیبل باؤل سنڈروم ہے، IBD ہے، آپ آنتوں کی کوئی میڈیسن کھا رہے ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ کے ریسیپٹرز یقیناً جو ہیں وہ متاثر ہوئے پڑے ہیں اور وہ B12 آپ کا وہاں سے ایبزارب نہیں ہوگا۔ تو جب B12 آپ نے کھا لیا خوش ہو کر اور وہ خون میں شامل نہیں ہوا، تو وہ نہ آپ کے نیورونز کے لیے فائدہ مند، نہ آپ کے سیلز کے لیے، نہ آپ کے خون بننے میں، نہ آپ کے جسم میں، نہ آپ کے اعصاب میں، کسی چیز میں بھی فائدہ مند نہیں۔ اس کے علاوہ شوگر کے مریض میٹفورمن لیتے ہیں، ان کو بھی B12 جو ہے وہ بہت کم ایبزارب ہوتا ہے، تو اسی لیے اس کی جو ڈوز ریکمینڈڈ ہے وہ 500 مائکرو گرام تک رکھ دی جاتی ہے، تاکہ جتنی ویسٹ ہونی ہے، رہنی ہے، رہ جائے، تھوڑی بہت جتنی ایبزارب ہونی ہے وہ ہو جائے باڈی میں۔ تو ڈائٹ کے ذریعے ایک تو آپ کو بہت کم B12 ملتا ہے، پہلی بات۔ دوسری، آپ کی اپنی یہ تمام جو فیکٹرز میں نے آپ کو بتائیں یہ ہونا ضروری ہیں۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ایک صحت مند زندگی گزاریں، آپ کے جسم میں یہ B12، آپ کے بچوں کے جسم میں کمی نہ ہو، تو پھر یہ آپ کو چیزیں دیکھنی ہیں۔ شوگر کے ساتھ یہ جو نیوروپیتھی کا پرابلم ہے، یہ جو اگر شوگر نہ بھی ہو، یہ نیوروپیتھی آج کل ڈائبٹیز کے علاوہ بھی لوگوں میں دیکھی جا رہی ہے، تو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے، اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کرنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ پرابلم ہے، میں یہ دوائیں کھا رہا ہوں یا کھا رہی ہوں، تو کیا B12 میرے لیے اتنا فائدہ مند ہوگا، یہ مجھے فائدہ دے رہا ہے یا نہیں دے رہا۔ آپ نے خود یہ چیزیں نوٹ کرنی ہیں۔ ویڈیو کا کانٹینٹ بڑی محنت سے تیار کرتی ہوں، یہ چیزیں بڑی نایاب ہیں آپ سب کے لیے، تو آپ نے غور سے سننی ہے، سب کے ساتھ شیئر کرنی ہے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ